सालाना तरबियती व इस्लाही दीनी व तबलीगी इज्तिमा। मकाम दारुल कुरान पंजपीर, ज़िला सवाबी। अल्हम्दुलिल्लाह, दारुल कुरान पंजपीर के रूहानी व इल्मी गाँव में एक अजीम अलशान सालाना तरबियती, इस्लाही और दीनी तबलीगी इज्तिमा मुनक़िद होने जा रहा है। इस बाबरकत इज्तिमा में मुल्क से मुमताज़ उलमाए किराम, मशाइख़ उज़्ज़ाम और मुबल्लिग़ान दीन तशरीफ़ लाएंगे, जो सुरत तैयबा समेत मुख्तलिफ इस्लामी व इखलाकी मौज़ूआत पर ईमान अफरोज़ खिताबात फरमाएंगे। इज्तिमा की क़ियादत शख्स मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहिब दीमत बरकात हम फरमाएंगे। ये इज्तिमा रूहानी तरबियत, इस्लाह अहवाल और दावत व तबलीग के फ़रोग़ के लिए एक अहम संग मील साबित होगा। كليك جد مقران طيب شيخ القرآن دي لمي سالة فكر يو دستان دي هو لمي سالة فكر يو دستان دي كليك جد مقران طيب شيخ دفن في اجتماع شور ولقي دلتا غيار باندي ور ولقي توحید سنت پر چار کلکو جداتی پی وزین سکور ولگی چی دفن پر اجتماع شور ولگی دلتا غیارو باندی ور ولگی روان قافل شد پن پر کے اجتماع روان قافل شد پن پر کے اجتماع خوریگی د توحید او د سنت بدری رڼا روان قافل شد پن پر کے اجتماع روان قافل شد پن پر کے اجتماع خوریگی د توحید او د سنت بدری رڼا روان قافل شد پن پر کے اجتماع روان قافل شد پن پر کے اللہ او در رسول پا پیراوی خبار بردی اللہ او در رسول پا پیراوی خبار بردی بخم نبوت پا کیوی خبر خدا روان قافل شد پن پر کے